दोस्तों, सियाचिन में मामूल था कि दोनों अफवाज सख्त सर्दियों में ग्लेशियर से नीचे उतर आती थीं, एक तरह का गैर एलानिया मुआहदा इसको कह लें। लेकिन 1984 में इंडियन अफवाज बज़ाहिर ग्लेशियर से उतरने के बाद निहायत खामोशी से दोबारा वापस चली गईं और उन चौकियों पर कब्जा कर लिया जो पाक फौज ने खाली की थी। यही इंडिया की सियाचिन फतह थी। पाक फौज ने चोटियों का कब्जा वापस लेने की कोशिश की, लेकिन कामयाबी नहीं हुई। चोटियों पर दोबारा कब्जे के लिए एक बड़ी और बाकायदा जंग की जरूरत थी, जिसमें एयरफोर्स की भरपूर मावनत दरकार थी। पाक फौज के पास सियाचिन की सर्दी का मुकाबला करने वाले लिबास भी नहीं थे। उस वक्त जनरल जिया-उल हक रूस के साथ तारीख की सबसे बड़ी प्रॉक्सी जंग लड़ रहे थे, जिसमें रूस शिकस्त के दहाने पर था। जनरल जिया को अंदेशा था कि इंडिया के साथ एक बाकायदा जंग की सूरत में रूस पाकिस्तान की पुश्त पर हमला कर सकता है और पाकिस्तान बायक वक्त दोनों बड़ी ताकतों से नहीं लड़ सकेगा। इसके अलावा पाकिस्तान अफगानिस्तान में जीती हुई जंग हार जाएगा। खालिस्तान तहरीक उस वक्त जड़ पकड़ चुकी थी और जिया-उल हक को उम्मीद थी कि सिख आजादी हासिल कर लेंगे, जिसके बाद कश्मीर खुद ब खुद इंडिया से कट जाएगा। लेकिन इसके बावजूद सियाचिन का बदला लेने की खुफिया मंसूबा बंदी का आगाज किया गया। ऑपरेशन कारगिल की इब्तदाई खाका बंदी तैयार की गई। उस वक्त जनरल जिया ने कुछ ऐसे बयानात भी जारी किए जिससे इंडिया को लगा कि दर हकीकत उसको सियाचिन में कोई खास दिलचस्पी नहीं। 1987 में ब्रिगेडियर परवेज मुशर्रफ ने एसएसजी कमांडोज की मदद से कायद नामी अहम तरीन पोस्ट वापस हासिल कर ली, जिसमें वहां मौजूद पूरी की पूरी इंडियन ब्रिगेड मार दी गई, जिनकी तादाद तकरीबन 300 बताई जाती है। 1988 और 89 में पहली बार परवेज मुशर्रफ ने बतौर ब्रिगेडियर बेनजीर भुट्टो के सामने कश्मीर को आजाद कराने के लिए कारगिल जंग का मंसूबा पेश किया, लेकिन बेनजीर ने मंसूबे को मुस्तरद कर दिया। कारगिल में भी सियाचिन की तरह सख्त सर्दियों में दोनों ममालिक की अफवाज नीचे उतर आती थी। मई 1999 में पाक फौज नीचे उतरने के बाद दोबारा वापस चली गई और इंडिया की खाली की गई तमाम चोटियों पर कब्जा कर लिया। इस कब्जे के नतीजे में सियाचिन और लद्दाख में मौजूद इंडिया की बहुत बड़ी फौज महसूर हो गई और उनके लिए जाने वाली अकलौती सप्लाई लाइन पाकिस्तान के निशाने पर आ गई। उस सप्लाई लाइन का 8 किलोमीटर हिस्सा तो ऐसा था कि वहां किसी चूंटी के लिए भी हरकत करना मुमकिन ना था। इंडिया ने कब्जा वापस हासिल करने के लिए पूरी ताकत इस्तेमाल की। उस जंग में इंडिया ने स्टेट ऑफ द आर्ट बूफर्स, तोपें समेत अपनी एयरफोर्स की पूरी कुव्वत भी झोंक दी, लेकिन उसे नाकामी हुई। पाकिस्तान ने 6 अहम तरीन चोटियों पर कब्जा किया था, जिसमें से सिर्फ एक पर जंग जारी थी, बाकी इंडिया को नजर ही नहीं आ रही थी। कुल कब्जा की गई पोस्टों की तादाद 130 थी, जिनमें से सिर्फ 3 या 4 ही इंडिया वापस ले सका। उसी दौरान पाक फौज ने इंडिया के 3 जहाज मार गिराए, जिसके बाद इंडियन एयरफोर्स ने अपने हमले बंद कर दिए। इंडिया को नाकाबिले बर्दाश्त जानी और माली नुकसान हो रहा था। जंग का मंजरनामा क्या था? मेजर जनरल बख्शी ने एक इंटरव्यू में बताया कि पाक फौज के 10 सिपाही इंडिया के 1000 सिपाहियों पर भारी पड़ रहे थे। दिन में तो हरकत करने का सवाल ही नहीं था। खाना बंकरों में बनता था, वॉशरूम भी हम डब्बों में करके बंकर से बाहर फेंकते थे। दुश्मन के मुसलसल फायर से हमारा बहुत नुकसान हुआ था। पाकिस्तानियों ने हमें अच्छी तरह मार लगाने के बाद चिढ़ाने के लिए अपने बंकरों से निकलकर भंगड़ा किया कि अगर माँ का दूध पिया है तो मार लो, और हमारे जवान इतने घबराए हुए थे कि किसी ने फायर तक नहीं किया। पाक फौज ने कारगिल जंग दरअसल मकबूजा कश्मीर हासिल करने के लिए लड़ी थी। एक किताब में लिखा गया है कि 1998 और 1999 की शदीद सर्दी में पाकिस्तानी फौजी जवानों ने एलओसी के शुमाली और भारत के कुछ हिस्सों पर कब्जा कर लिया था। पाकिस्तान ने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत कमांडिंग पोजीशन पर कब्जा करके भारत को ललकारा। अगर ये कब्जा बरकरार रहता तो पाकिस्तानी फौजी और कमांडोज भारत के कई इलाकों में दाखिल होकर भारत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा देते। पाकिस्तान ने एक खतरनाक मंसूबे के तहत
اس لیے کیا کیونکہ اس نے مقبوضہ کشمیر میں بغاوت کروا کر اپنی افواج کو وہاں پر بھی اتارنا تھا۔ ایک پلاننگ کے تحت پاکستان نے وہ کام کر دکھایا جس کی کوئی توقع بھی نہیں کر سکتا تھا۔ امریکی خفیہ اداروں نے صدر بل کلنٹن کو کہا کہ وہ نواز شریف کو بلوا کر کہیں کہ وہ کارگل کا علاقہ چھوڑ دیں۔ کلنٹن انتظامیہ کو یہ بھی تشویش لاحق تھی کہ کہیں دونوں ممالک براہ راست ایک دوسرے پر حملے نہ شروع کر دیں۔ پرویز مشرف نے کارگل پر چڑھائی سے پہلے چین اور کئی عرب ممالک کو اعتماد میں لیا تھا۔ امریکہ جان چکا تھا کہ جنگ کی صورت میں چین اور عرب ممالک پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، جبکہ بھارت کی مدد روس اور اسرائیل کریں گے، اور جنگ کے دوران ایٹمی ہتھیاروں کا استعمال بھی ہو سکتا ہے، جس سے دونوں ممالک کے ہمسائے بھی متاثر ہوتے۔ ایک اور کتاب کے مطابق 3 جولائی 1999 کو نواز شریف واشنگٹن گئے تو ان کی عدم موجودگی میں مشرف نے ایٹمی ہتھیاروں کی تیاری کا حکم بھی دے دیا تاکہ جنگ کی صورت میں بھارت پر بمبوں سے یلغار کی جائے۔ امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سینڈی برگر نے صدر کلنٹن کو مشرف کے عزائم سے باخبر کر دیا۔ چنانچہ نواز شریف اور کلنٹن ملاقات کے دوران امریکہ نے کہا کہ پاکستان کو فوراً کارگل سے فوج ہٹا لینی چاہیے۔ امریکی دباؤ میں آ کر نواز شریف نے ایسا کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ بھارتی مصنف شری ناتھ راگون کی کتاب دی موسٹ ڈینجرس پلیس بھارتی فوج کے سابق جنرل کشن پال کا اعتراف کرتی ہے کہ کارگل جنگ حقیقت میں بھارت نے نہیں جیتی۔ دوران جنگ ہی انڈیا نے LOC کراس کر کے پاک فوج کی کارگل کے لیے رسد کاٹنے کی کوشش کی۔ یہ کوشش کرنے والے انڈین فوجی نہ صرف پاک فوج کے ہاتھوں مارے گئے بلکہ کئی زندہ بھی گرفتار ہو گئے۔ اس وقت پرویز مشرف نے بیان دیا کہ اگر انڈیا نے جنگ بڑھائی تو پاکستان آخری حد تک جائے گا، جس کے بعد انڈیا جنگ صرف کارگل تک ہی رکھنے پر مجبور ہو گیا۔ دوستو، ہم نے یہ بیان انڈیا کی ہی بنائی گئی ایک ڈاکومنٹری سے لکھا ہے۔ انڈیا کو یہ خدشہ پیدا ہو گیا تھا کہ اگر جنگ چند ماہ اور جاری رہی تو کشمیر میں محصور کئی لاکھ انڈین فوجی رسد ختم ہو جانے کی وجہ سے ہتھیار ڈال دے گی۔ انڈیا اقوام متحدہ اور امریکہ کو پاکستان پر دباؤ ڈالنے کے لیے مجبور کرتا رہا۔ بالآخر 4 جولائی 1999 کو نواز شریف نے صدر کلنٹن سے ملاقات کے بعد پاک فوج کو کارگل کی چوٹیاں خالی کرانے کا حکم دے دیا۔ نواز شریف کے اس فیصلے کے بعد دوران پسپائی پاک فوج کو پشت پر کیے گئے حملوں میں بھی بہت زیادہ جانی اور مالی نقصان ہوا۔ انڈیا کا دعویٰ ہے کہ انڈیا دوران جنگ ہی تقریباً 80% کارگل واپس لے چکا تھا۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر انڈیا 80% کارگل واپس لے چکا تھا تو جنگ بندی کے دوران چوٹیوں سے واپسی آنے والے 4000 پاکستانی فوج کہاں بیٹھی رہی؟ پاکستان کے مطابق انڈیا کے 2000 کے قریب فوجی مارے گئے، جبکہ انڈیا اپنی 700 فوجیوں کی ہلاکت تسلیم کرتا ہے۔ انڈیا کے مطابق پاکستان کے 700 فوجی مارے گئے، جبکہ پاکستان اپنی 400 فوجیوں کی ہلاکت تسلیم کرتا ہے، لیکن نواز شریف کا دعویٰ ہے کہ انڈیا نے پاکستان کے 4000 فوجی مارے۔ اب نواز شریف سے کوئی پوچھے کہ وہاں ہماری کل فوج ہی 4000 تھی، اگر سب ماری گئی تو واپس کون آئے تھے؟ خیال رہے کہ پاکستان کے 400 میں سے تقریباً 300 کے قریب فوجی دوران پسپائی فوجیوں اور چوکیوں سے نکلنے کے بعد اور پشت پر کیے گئے حملوں میں شہید ہوئے۔ کیپٹن کرنل شیر خان ان چند جوانوں میں سے تھے جنہوں نے پوسٹیں خالی کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ محض 27 ساتھیوں کے ساتھ انڈیا کی 2 بٹالین فوج کا تا شہادت مقابلہ کیا۔ نواز شریف کے اس فیصلے کے بعد پرویز مشرف اور نواز شریف میں کارگل کے معاملے پر محاذ آرائی شروع ہوئی اور دونوں ایک دوسرے کو نقصان کا ذمہ دار ٹھہراتے رہے۔ میڈیا اور اخبارات خاص کر جنگ گروپ نے اس آپریشن پر زبردست تنقید کی اور ملک بھر میں کارگل آپریشن کے خلاف مہم چلائی۔ پرویز مشرف کو کچھ ایسے آرمی کے سینئر آفیسرز بھی مخالفت کا سامنا کرنا پڑ رہے تھے جو پرویز مشرف کو اپنا حریف سمجھتے تھے۔ ان میں چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل فصیح بخاری جو چیف جوائنٹ سٹاف کمیٹی بننا چاہتے تھے، اور لیفٹیننٹ جنرل علی قلی خان شامل تھے جس کو بائی پاس کر کے پرویز مشرف کو آرمی چیف بنایا گیا تھا۔
नवाज शरीफ ने ऐलान किया कि उसको इस जंग से लाइलम रखा गया। हालांकि उसकी वीडियोस आज भी यूट्यूब और सोशल मीडिया पर मौजूद हैं, जिसमें उसने दौरान जंग महाज का दौरा करके पाक फौज को शाबाश दी थी। यू टर्न तब लिया जब अमरीकी दबाव आया, जिसके बाद नवाज शरीफ ने डीसी मीटिंग के दौरान परवेज मुशर्रफ पर इल्जाम लगाया कि तुमने मुझे लाइलम रखा। जवाबन परवेज मुशर्रफ ने अपनी जेब से नोटबुक निकाली और जनवरी से लेकर जून तक वो तमाम तारीखें और ब्रीफिंग्स गिनवा दी जो वो इस मामले में नवाज शरीफ को दे चुके थे। उनकी तादाद 7 थी। पाक फौज ने कारगिल में बिल्कुल वही ऑपरेशन किया जो इंडिया ने सियाचिन में किया था, लेकिन नवाज शरीफ ने इंडिया में बैठकर उसको पीठ में खंजर घोंपने से तशबीह दी। कारगिल जंग में बज़ाहिर पसपाई इख्तियार करने के बावजूद पाक फौज ने पॉइंट 5353 पर कब्जा बरकरार रखा। यही कारगिल की सबसे बड़ी चोटी है। पाक फौज जब चाहे भारतीय सप्लाई लाइन बंद कर सकती है। यहीं से टाइगर हिल और इर्द गिर्द का इलाका पाकिस्तानी तोपखाने की जद में है। पाक फौज यहाँ पक्के बंकर बना चुकी है और सप्लाई के लिए सड़क भी तामीर कर ली गई है। सच्चाई ये है कि इंडियन फौज को शिकस्त देने वाली पाक फौज कारगिल में अपने ही वजीर आजम से शिकस्त खा गई। दोस्तों, ये असल कहानी थी कारगिल की जंग की। कारगिल की जंग में नवाज शरीफ ने पाक फौज के साथ क्या किया। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। और अगर आप देखना चाहते हैं कि बलूचिस्तान का मामला है असल में क्या, तो यहाँ पे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ पे क्लिक करें।